زمانم عبدالسلام د بلوچستان تعلق لرم AUF اګریکلچر یونیورسيټي پېښور نه سټوډنټ یم د فوډ ساينس ټیکنالوژي ډپارټمنټ کا نو موږ دا کوم فوډ ایکسپو دا موږ ډېر انجوای کړله او په دې کې موږ ډېر زیاته موږ ته علم هم حاصل شو او موږ مختلف د انډسټریز څخه سپانسر دي دوی سره زموږ رابطې هم وشوې او په دې سره موږ د دوی کوم انډسټری په دوی کې موږ له دوی سره څه خبرې وشولې نو دې انډسټریز دا پکار دي د ایکسپو فوډ ایکسپو چې کومې دي په خیبر پښتونخوا کې د نورې هم ډېرې وشي چې دوی ته د خلکو ته اویرنس هم میلاو سي د فوډ امپورټنس متعلق اور بل موږ کم په دې فوډ ایکسپو چې کوم وه په دې کې موږ ته دا میلاو سو کم انډسټریز والا راغلي دي له دوی سره زموږ خبرې هم وشولې د فوډ متعلق د هغو د انډسټري متعلق هغو ته موږ هغو سره دا خبرې هم په دې حواله وشوې چې له دوی سره چې کوم انډسټري کې دي او دوی د فوډ ساینټسټ وخت کې چې هغه داسې پروډکټ تیار کړي چې هغه د خلکو د فایدې دپاره وي او هغه خلکو ته فایده ورکړي او بل موږ دا کم د خیبر پښتونخوا کم فوډ اتارټي ده د دې ډېر شکرګزار یو چې دوی موږ ته داسې یو ایکسپو جوړه کړه او موږ له دوی دا امید لرو چې دا به له وخت سره دوی مخته هم نورې هم له موږ سره جوړوي او ډېرې ایکسپو جوړې سي او موږ د میډیا د سره هم ډېر مننه ادا کوو چې دوی موږ ته ټیم راکړه او د ایکسپو ته دوی ډېر زیاته وخت راکړو مننه ډېر मेरा नाम है मिनाहिल ज़मान और मैं एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पेशावर से हूँ BS HND 3rd सेमेस्टर। हम यहाँ एक्सपो पे आए हैं, हमने यहाँ पे अपना फूड स्टॉल भी लगाया था और हमने प्रेजेंटेशंस और पोस्टर्स वगैरह भी किए हैं। एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है ख़ासतौर पे कोविड के बाद, क्योंकि कोविड के दौरान और इम्यून सिस्टम लोगों के काफ़ी वीक हो गए थे और उससे रिलेटेड लोगों को बताना, अवेयरनेस फैलाना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो इस वजह से डिफरेंट लोगों ने अपने फूड स्टॉल्स भी लगाए हैं, प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं, लोगों को अवेयरनेस फैलाई है। तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और इसी तरह इनको ऑर्गेनाइज़ करना चाहिए। अस्सलामुअलैकुम, आई एम सिद्रा फ्रॉम द एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर। आज जो है तो हमारे यहाँ पे जो है तो एक एक्सपो जो है तो वो ऑर्गेनाइज़ किया गया। इसमें हमें जो है तो बहुत कुछ सीखने को मिला, क्योंकि सारे जो फूड से रिलेटेड और न्यूट्रिशन से रिलेटेड जो है तो स्टॉल्स लगे हुए थे। बहुत सी कंपनीज ने जो है तो अपने ब्रांड्स को जो है तो रिप्रेजेंट किया था। बहुत अच्छा लगा देख के, क्योंकि बहुत कुछ सीखने को भी मिला एंड ऐसी चीज़ें जो है तो पेशावर में आपको रोज़ रोज़ नहीं देखने को मिलती। तो अच्छा है कि ऐसी चीज़ें हो रही हैं एंड हम चाहेंगे कि आगे जो है तो ये चीज़ें होती रहे एंड यूनिवर्सिटीज़ को भी मौका मिलता है कि वो जो है तो अपनी जो रिसर्च है और ये सब जो है तो डिस्प्ले करें, एक वाइड उस पर जो है तो आपको सब कुछ डिस्प्ले हो के आपकी नज़र से गुजरे। एंड मैं जो हूँ तो बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ फूड अथॉरिटी की और PCSIR की कि उन्होंने ये हमारे लिए ऑर्गेनाइज़ किया एंड आगे भी हम जो है तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं ऐसे इवेंट्स।